पाकिस्तानी ओपनिंग बैटर इमामुल हक इंजरी का शिकार हो गए। कीवी फील्डर का थ्रो जबड़े पर लगने से जख्मी हो गए। इमामुल हक बैटिंग छोड़कर ग्राउंड से चले गए। पाकिस्तानी बैटर कनेक्शन टेस्ट पास नहीं कर सके और इमामुल हक की जगह उस्मान खान बैटिंग के लिए आए। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के मैच के दौरान लाइट चली गई। माउंट मोंगानोई में चंद मिनटों के लिए मैदान अंधेरे में डूब गया। न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान की बैटिंग जारी थी कि लाइट्स बंद हो गईं। लाइट्स ऑफ होने की वजह से मैच रोक दिया गया। दीगर खबरों में बात करेंगे गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट की तैयारी पर IMF के माहिरीन के वक्त का दौरा। IMF ने 2 माह में पाकिस्तान में गवर्नेंस में बेहतरी और करप्शन के खात्मे के लिए दूसरा मिशन भेजा। वफ्द गवर्नेंस बदउनवानी के तशख़ीसी जायजे के लिए तैयारी के लिए इब्तदाई काम मुकम्मल करेगा। IMF मिशन तकरीबन 30 महकमों के साथ कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकरात करेगा। वज़ारत ख़ज़ाना, स्टेट बैंक, FBR, मनसूबाबंदी कमीशन और निजकारी कमीशन से मुज़ाकरात होंगे। ऑडिटर जनरल, नैब, FIA, ओगरा, नेपरा और PTA हुकाम से मुज़ाकरात किए जाएंगे। IMF मिशन बैंकिंग सेक्टर, कंस्ट्रक्शन और चीनी के शोबे में मुसाबकत का जायजा लेगा। तफसीलात इस पर जान लेते हैं। मुदस्सर अली राना हमारे साथ मौजूद हैं, अपडेट कीजिएगा। जी, गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट की तैयारी के लिए IMF के माहिरीन का वक्त पाकिस्तान पहुंच गया है और आइंदा हफ्ते के दौरान से IMF के वक्त के साथ बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का आगाज हो जाएगा। IMF ने 2 माह के दौरान ही गवर्नेंस की रिपोर्ट तैयार करने के लिए पाकिस्तान में अपना करप्शन और गवर्नेंस की बेहतरी, करप्शन के खात्मे और गवर्नेंस की बेहतरी के लिए दूसरा मिशन भेजा है। जिसमें IMF का वक्त गवर्नेंस बदउनवानी के तशख़ीसी जायजे की तैयारी से मुताल्लिक जो इब्तदाई काम है वो मुकम्मल करेगा और ये अपनी रिपोर्ट IMF बोर्ड को देगा। जो वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से बताया गया है कि जो मिशन IMF की जानिब से भेजा गया है इसका मकसद 6 बुनियादी रियासती फ़ाल हैं, जिसमें गवर्नेंस, बदउनवानी, मालियाती शोबे की निगरानी, मार्केट के ज़वाबित, कानून की हुक्मरानी और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग इक़दाम शामिल हैं। वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से बताया गया है कि IMF मिशन तकरीबन 30 महकमों के साथ कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकरात करेगा और उनका जो इस वक्त तक की कारकर्दगी है उसका जायजा लेगा। जो मुज़ाकरात IMF मिशन के साथ शेड्यूल हैं उसमें वज़ारत ख़ज़ाना, स्टेट बैंक, FBR, मनसूबाबंदी, इसके अलावा वज़ारत निजकारी कमीशन, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान, नैब, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ओगरा, नेपरा और PTA हुकाम के साथ मुज़ाकरात किए जाएंगे। ज़राए की जानिब से ये भी बताया गया है कि IMF मिशन बैंकिंग सेक्टर और चीनी के शोबे में मुसाबकत का भी जायजा लेगा। जी ठीक है, मुदस्सर अली राना, बहुत शुक्रिया आपकी तफसीलात के लिए। अब आपको बताएंगे पाकिस्तानी आज़मीन हज का पहला काफिला 1 मई को सऊदी अरब पहुंचेगा। हज ऑपरेशन 30 दिन तक जारी रहेगा। पाकिस्तानी आज़मीन हज की मुंतकली 5 फ़िज़ाई कंपनियों के जरिए होगी। 1,79,000 पाकिस्तानी फरीज़ हज अदा करेंगे। वज़ारत मजहबी अमूर का एलामिया। निजी स्कीम के तहत 70,000 हाजियों के कोटे का मामला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का नोटिस। 3 रुकनी आला सतह की हज इंतजामी कमेटी तश्कील। नोटिफिकेशन के मुताबिक कमेटी में सेक्रेटरी काबीना, चेयरमैन FBR और चीफ सेक्रेटरी GB शामिल। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने सिंधु पर नई कैनाल्स को मुस्तरद कर दिया है। कहते हैं कि हमने दुनिया को बताया कि सिंधु को बचाना है। भारत हमारे पानी पर डाका मार रहा था। बतौर वज़ीर ख़ारजा मैंने मुकदमा लड़ा। गढ़ी खुदा बख्श में जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब सुने आवाम क्या कह रहे हैं। कैनाल्स का मनसूबा मुतनाज़ बन चुका है। 18 अप्रैल को हैदराबाद से पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाएंगे। चाहते हैं कि जिस पॉलिसी से विफाक को नुकसान हुआ इसी पॉलिसी को वापस लाया जाए। आपकी वजीर खारजा की हैसियत में मैंने तो आलमी दुनिया को इस बात को मनाया है, आलमी दुनिया को, कि हमारा सिंधु को बचाना है। पानी पे डाका भारत करते आ रहा है। मैं भारत का मुकाबले करके आया हूं। हमारा मुतालबा होगा कि शहबाज शरीफ साहब, ये अवाम का मुतालबा है, ये मेरी बात आप छोड़ दे। सुनो ये क्या कह रहे हैं। ये मंसूबा अब ऐसा मुतनाज़ा बन चुका है। पानी का मुनसिफाना तकसीम के लिए जगह जगह आवाज उठाना है और आपने मेरे साथ देना है। 18 अप्रैल को आपने मेरे साथ आना है हैदराबाद। आएंगे आप हैदराबाद?
مرسی پر جواب دیتے ہوئے وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو کو بیٹھ کر وفاق کے سامنے اپنی باتیں رکھنی چاہیے. جلسوں میں کھڑے ہو کر مسائل کا حل نہیں نکل سکتا. بیان بازی سے کینالز کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. علی امین گنڈاپور کے وزارت اعلیٰ خطرے میں ہے. علی امین گنڈاپور کی سڑکوں پر نکلنے کی دھمکی نئی نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں کرپشن کی داستانیں سامنے آ رہی ہیں. 36 ارب روپے کے پینشن فنڈ میں فراڈ کیا گیا. وزیر اعظم چند دن میں ایک اور خوشخبری دیں گے. ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے، وہ ہمارے اتحادی ہیں، وہ ہمارے پر گولہ باری کرتے رہتے ہیں. میں بلاول صاحب کی زیادہ باتوں پر رسپونڈ اس لیے نہیں کرنا چاہتی چونکہ میں نہیں سمجھتی کہ جلسوں میں کھڑے ہو کر اور میڈیا کے اوپر بیان بازی سے اس مسئلے کا کوئی حل ہو سکتا ہے. اتنی ساری کرپشن کی داستانیں آ رہی ہیں کے پی کے کی اور کوئی اور نہیں کر رہا. خود آپس میں وہ کہہ رہا تو بھی چور ہے، وہ کہہ رہا تو بھی چور ہے، وہ کہہ رہا وزیر اعلیٰ چور ہے، وہ کہہ رہا میری کیبنٹ کے لوگ چور ہیں. اب جو ایک سابق جو دور ہے ان کا، اس کا 36 ارب روپے کا الزام لگایا گیا ہے. کس کے اوپر؟ پینشن فنڈ پہ. ایک اور خوشخبری آنے والی ہے کچھ دنوں میں، وہ بھی پرائم منسٹر صاحب آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور یہ خوشخبریوں کا سلسلہ انشاءاللہ تعالیٰ اب چلتا رہے گا. اب پاکستان کی جو برآمدات ہے، جو صنعتی شعبہ ہے ہمارا، انشاءاللہ وہ بھی ترقی کرے گا. اس کو تمام لوگوں نے اکراس دا بورڈ پاکستان کے اندر جو ہمارے چیمبرز ہیں، جو ہمارا کاروباری طبقہ ہے، اس نے اس کو سب کو ویلکم کیا ہے، سوائے چند یوٹیوبر ہیں جن کو ہمیشہ پاکستان اور پاکستان کی عوام کی خوشی سے تکلیف ہوتی ہے. پنجاب حکومت میں خاص طور پر چیف منسٹر صاحبہ جو عید کے دنوں میں بھی انہوں نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے جو کام کیے، ایک تو جو سہولت بازار ہے، رمضان سہولت بازار، اس کے اندر عوام کو 1 ارب 11 کروڑ روپے کی جو ہے وہ بچت ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اب نئی خوشخبری ہے اس حوالے سے چیف منسٹر صاحبہ نے جس کی کل منظوری دی ہے، وہ 13 نئے سہولت بازار جو ہیں وہ اگست تک قائم کرنے کا حکم صادر فرمایا ہے انہوں نے. پنجاب کے اندر جو ہے وہ اوور چارجنگ کرنے کے اوپر جو ہے وہ ٹرانسپورٹرز کو 22 لاکھ ٹرانسپورٹرز جو ہے ان کو 22 لاکھ روپے ان کو جرمانہ ہوا ہے. ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند نے کہا کہ حکومت کے بی این پی کے ساتھ مذاکرات کے 2 دور ہو چکے ہیں. ہم صبر و تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں. چند واقعات نے خدشات کو تقویت دی. اختر وینگل بازد رہیں گے تو حکومت کے پاس آپشنز موجود ہیں. لانگ مارچ کے حوالے سے سیکیورٹی خدشات تھے. ریڈ زون کو یرغمال بنانے کی اجازت پہلے دی، نہ اب دی جائے گی. صوبے میں اس وقت بھی دفعہ 144 کا نفاذ ہے. مذاکرات کا پروسیس تھا بلوچستان نیشنل پارٹی کے ساتھ، سردار اختر مینگل کے ساتھ 2 دور وزراء کی کمیٹی نے کیے. لانگ مارچ کے کوئٹہ پہنچنے کی صورت میں کچھ سیکیورٹی خدشات تھے جن کو تقویت دی ان واقعات نے جو کہ ڈبل روڈ پر اور لگ پاس پر ہوئے. وہ بزد ہیں کہ ان کا احتجاج جو ہے ریڈ زون پر ہوگا اور ریڈ زون کو یرغمال بنانے کی سول سیکریٹریٹ ہو، چیف منسٹر ہاؤس ہو، ہائی کورٹ ہو، بلوچستان اسمبلی ہو، اس کی اجازت پہلے بھی نہیں دی گئی، اب بھی نہیں دی. صوبائی حکومت کی جانب سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے نہ صرف صوبائی اسمبلی میں موجود جو پارلیمانی جماعتیں ہیں ان سے رابطے کیے بلکہ جو باہر ہیں ان سے بھی گفت و شنید کا سلسلہ جاری رہا. انہیں یہ یاد رکھنا ہوگا جب وہ لانگ مارچ کو دوبارہ کوئٹہ کی طرف لانے کا اعلان کر چکے ہیں تو واضح طور پر انہیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ صوبے میں اس وقت بھی دفعہ 144 نافذ ہے. پولیٹیکل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ صوبائی حکومت کی جانب سے کیا جا رہا ہے، لیکن اگر اس کی خلاف ورزی کی کوشش کی جائے گی تو قانون اپنا راستہ لے گا. پاکستان کو دہشت گردوں کے ہتھیاروں کے حصول اور استعمال پر تشویش. سلامتی کونسل کے اجلاس میں پاکستانی کونسلر عاطف رضا نے کہا دہشت گردوں کے پاس افغانستان میں چھوڑے گئے ہتھیار موجود ہیں. کالعدم ٹی ٹی پی افغانستان سے بلا روک ٹوک کارروائیاں کرتی ہے. ہتھیار پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. دہشت گرد گروہوں کو ہتھیاروں کی رسائی کو روکا جائے. دہشت گرد تنظیموں کو مخالف ملک کی بیرونی امداد اور مالی معاونت حاصل ہے.